बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। और न्यूज़ के साथ मैं हुसैना हुसैन। बुलेटिन में शामिल करते हैं कुछ इलाकाई खबरें। अब चलते हैं लाड़काना, जहां पर हमारे डिस्ट्रिक्ट रिपोर्टर मीर कमरुद्दीन मुगीरी की रिपोर्ट के मुताबिक लाड़काना में जमात इस्लामी अमीर सिराजुल हक की हिदायतों पर मुल्क भर की तरह लाड़काना में भी फ़लस्तीन में जारी इसराइली बर्बरियत और जाहिलियत के खिलाफ जमात इस्लामी लाड़काना की जानिब से जनाब बाग चौक पर इसराइली वज़ीर आज़म बेंजामिन नेतन का पुतला नजर आतिश करके इसराइली परचम भी जलाया गया और शदीद नारेबाजी की गई। इस मौका पर जमात इस्लामी रहनुमा मोहम्मद आशिक धामरा, कारी अबू जुबैर जाकरू और दीगर ने कहा कि हम फ़लस्तीन की हमायत में सिर्फ आवाज़ नहीं बल्कि दवाएं और दीगर सामान भी भेजने के इंतजाम करेंगे। फ़लस्तीनियों का पानी, बिजली, इंटरनेट बंद करके इसराइल ने इंसानी तारीख का बदतरीन जंगी जुर्म कर लिया है, जिस पर पूरी दुनिया के मुस्लिम और गैर मुस्लिम ममालिक भी एहतजाज बने हुए हैं, लेकिन पाकिस्तान की खामोशी समझ से बाहर है। उन्होंने कहा कि फ़लस्तीन पर जुल्म के खिलाफ पाकिस्तान की गवर्नमेंट को चूड़ियां पहननी चाहिए। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान फौज को फ़लस्तीन की हिमायत में अपना हकीकी किरदार अदा करना चाहिए और वज़ीर आज़म पाकिस्तान इसराइली जुल्म के खिलाफ आलमी फोरम पर आवाज़ उठाएं। खबर शामिल करते हैं चिश्तियां से। मोहल्ला ताजपुरा में नामालूम मुलजमान ने तेज धार आले से मियां बीवी को कत्ल कर दिया। मियां बीवी की शिनाख्त मास्टर फतह मोहम्मद और इशरत बीबी के नाम से हुई है। जाम हक मियां और बीवी की लाशें 3-4 रोज पुरानी हैं। नामालूम मुलजिम दोनों मियां और बीवी को तेज धार आले से कत्ल करने के बाद फरार हो गया। मकतूलीन के यहाँ औलाद ना थी और वो घर में अकेले रहते थे। मकतूल फतह मोहम्मद स्कूल टीचर और इसकी बीवी ब्यूटी पार्लर का काम करती थी। मोहल्ला वालों ने बंद घर से बदबू आने पर पुलिस को इतला दी। फॉरेंसिक टीम भी मौके पर पहुंच गई। थाना सिटी ए डिवीजन पुलिस ने लाशों को अपनी तहवील में लेकर दोहरे कत्ल की तहकीकात शुरू कर दी। खबर शामिल करते हैं गोजा से। गोजा के इंटरनेशनल हॉकी स्टेडियम में डिवीजनल स्पोर्ट्स ऑफिसर फैसलाबाद के ज़ेरे तमाम वुमेन अंडर 16 हॉकी टूर्नामेंट इंटरनेशनल हॉकी स्टेडियम गोजा में मुनाकिद हुआ, जिसमें टोबाटेक सिंह डिस्ट्रिक्ट ने फैसलाबाद डिस्ट्रिक्ट को 1 गोल के मुकाबला में 5 गोल से शिकस्त देकर फाइनल मैच अपने नाम कर लिया। देखते हैं हमारे ब्यूरो चीफ मोहम्मद नासिर सिद्दीकी की रिपोर्ट। जी बिल्कुल, फैसलाबाद डिवीज़न वुमेन हॉकी टीम का कैंप गोजरा आसरू ट्रफ पर लगाया जाए। आज के फाइनल के मौका पर डिस्ट्रिक्ट स्पोर्ट ऑफिसर फैसलाबाद, डिस्ट्रिक्ट स्पोर्ट्स ऑफिसर टोबाटेक सिंह और फैसलाबाद की तमाम तहसीलों के तहसील स्पोर्ट्स अफसरान और चीफ कोच खालिद साहब, खावर जवेद, यूनिक क्लब से तल्लक रखने वाले असलम नज़ामी, इंटरनेशनल प्लेयर्स ने शिरकत की। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए डिस्ट्रिक्ट स्पोर्ट ऑफिसर फैसलाबाद मैडम साजिदा ने कहा कि काफ़ी सालों बाद गवर्नमेंट ने इस तरह के टूर्नामेंट का आगाज़ किया है, जिससे बच्चे और बच्चियों की मेरिट पर सिलेक्शन की जाएगी और इनको इंटरनेशनल लेवल पर खेलने का मौका मिलेगा और वो पाकिस्तान का नाम रोशन कर सकेंगी। इस तरह के इवेंट्स होंगे तो पाकिस्तान हॉकी का खोया हुआ मकाम फिर से वापस लौटा सकेगा। कैमरामैन असफ के साथ मैं मुनासिर सदीक, ऑन न्यूज़ टोबाटेक सिंह। शहबाज साबरी की रिपोर्ट के मुताबिक थाना लक्सियां पुलिस की मंशा स्मगलिंग के खिलाफ बड़ी कार्रवाई। भारी मिकदार में शराब बरामद। पुलिस की मौसर हिकमत अमली और नाकाबंदी से मंशा स्मगलिंग की बड़ी कोशिश नाकाम बना दी गई। 2 मंशियात फरोश अदनान और खालिद शराब स्मगल करते हुए रंगे हाथों गिरफ्तार मंशियात डीलरों के कब्जा से 402 लीटर शराब की 628 बोतलें बरामद। मुलजमान के खिलाफ मंशियात स्मगलिंग के दफात के तहत मुकदमा दर्ज कर लिया गया। गिरफ्तार मुलजमान से तफ्तीश जारी है। मजीद इंकशाफात की तवक्का है। डीपीओ मंशियात फरोशी का मकरूहा धंधा करने वाले किसी रायत के मुस्तहिक नहीं। डीपीओ मंशियात फरोशी की लानत को जड़ से उखाड़ फेंकने के लिए सरगोदा पुलिस हर लम्हा कोशा है। डीपीओ ने उम्दा कार्रवाई करने पर एएसपी कोट मोमन, एसएचओ थाना लक्सियां और इनकी टीम को शाबाश दी है। मलकवाल से रिपोर्ट कर रहे हैं असलम जावेद। मलकवाल महफिल मिलाद निजी कॉलेज में महफिल मिलाद का इनेकाद किया गया, जिसमें तुलबा की जानिब से नात रसूल मकबूल इंतहाई अकीदत और एहतराम से पेश की गई। रूह परवर महफिल मिलाद में मुल्क के मारूफ नातख्वां हमाद असलम चिश्ती ने समा बांध दिया। तुलबा और तलबात ने भी हिस्सा लिया। स्पीर कॉलेज मंडी बहाउद्दीन में महफिल मिलाद का इनेकाद किया गया। इस मौके पर कॉलेज के तुलबा और तलबात की जानिब से इंतहाई अकीदत और एहतराम के साथ हदिया नात रसूल मकबूल पेश की गई, जबकि मुल्क के मारूफ नातख्वां हमाद असलम चिश्ती ने पेश करके समा बांध दिया। तकरीब के प्रिंसिपल कॉलेज प्रोफेसर हफीज अहमद मलिक का कहना था कि माशरा तालीम और तरबियत के बगैर तरक्की की इशारा पर गामजन नहीं हो सकता। किसी भी माशरे की तरक्की के लिए इसकी नौजवान नस्ल की आला तालीम रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखती है। वालिदैन को चाहिए कि वो अपनी अच्छी कौम के बेहतरीन मुस्तकबिल के लिए बच्चियों की तालीम पर तवज्जो दें। बादशाह कॉलेज के तुलबा और तलबात में बेहतरीन कारकर्दगी पर तारीफी असनाद तकसीम की गई।
خبر شامل کرتے ہیں لیاقت پور سے ہمارے نمائندہ طارق محمود شاد کی رپورٹ سے لیاقت پور حکومت کے ظالمانہ پالیسیوں اور اسکولوں کی نجکاری سمیت پینشن رولز میں تبدیلی کے خلاف پریس کلب کے سامنے سینکڑوں اساتذہ کا دھرنا احتجاج حکومت کے ظالمانہ پالیسیوں اور سرکاری اسکولوں کی نجکاری سمیت پینشن رولز میں تبدیلی کے خلاف سینکڑوں اساتذہ کا پریس کلب کے سامنے دھرنا اور احتجاج اساتذہ نے بازو پر سیاہ پٹیاں باندھ کر پلے کارڈ اٹھا کر احتجاج کیا لاہور میں گرفتار کیے گئے اساتذہ کی فوری رہائی کا مطالبہ کیا اساتذہ کرام کا کہنا ہے کہ ہڑتال اور احتجاج کا سلسلہ مطالبات کی منظوری تک جاری رہے گا اور شامل کرتے ہیں رحیمیہ خان سے ہمارے نمائندہ سردار جامرب نواز کی رپورٹ کے مطابق ترنڈا سوائے خان ASI ملک فدا درگ کو انچارج پولیس چوکی ترنڈا سوائے خان کا چارج سنبھالنے پر پریس کلب ترنڈا سوائے خان کے سینئر صحافیوں کی طرف سے مبارکباد تفصیل کے مطابق پولیس چوکی ترنڈا سوائے خان ASI ملک فدا درگ کو انچارج پولیس چوکی ترنڈا سوائے خان تعینات ہونے پر پریس کلب ترنڈا سوائے خان صدر سردار جامرب نواز چیئرمین مرزا شفیق وائس چیئرمین کاشف حسین سانگی سینئر نائب صدر رئیس خالد محمود کھوکھر نائب صدر محسن اقبال رندھاوا اور دیگر صحافیوں نے انچارج پولیس چوکی ملک فدا درگ کو پھولوں کی مالا پہنائی اور مبارکباد دی اس موقع پر پولیس چوکی ترنڈا سوائے خان انچارج چوکی ملک فدا درگ نے محرر پولیس چوکی ترنڈا جام عطا اللہ کے ہمراہ میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ میں نے ہمیشہ اپنی ڈیوٹی کو فرض سمجھ کر ادا کیا ہے اور فریقین کے درمیان میرٹ اور صلح کو ترجیح دی ہے خانہ کوٹ سمابا پولیس چوکی ترنڈا سوائے خان حدود میں جرائم پیشہ عناصر کے خلاف کارروائیاں جاری ہیں جرائم پیشہ افراد اپنا قبلہ درست کر کے جرائم کی دنیا سے توبہ کر لیں ورنہ افسران بالا کے احکامات اور قانون کے مطابق سخت سے سخت قانونی کارروائی کی جائے گی خبر شامل کرتے ہیں شیخوپورہ سے پاکستان مسلم لیگ نون کے ضلع رہنما ٹکٹ ہولڈر صوبائی اسمبلی ملک اشتیاق احمد ڈوگر نے کہا ہے کہ میاں محمد نواز شریف قوم کی امید بن کر آ رہے ہیں عرض وطن قائد میاں محمد نواز شریف کے بغیر رول کیا ہے 21 اکتوبر کو طلوع سحر ہوگی قوم اپنے ہر دل عزیز لیڈر دلوں کی وزیر اعظم میاں محمد نواز شریف پرتپاک استقبال کر کے ثابت کر دے گی کہ وہ صرف نواز شریف کو وزیر اعظم دیکھنا چاہتے ہیں میاں نواز شریف پاکستان کے واحد لیڈر ہیں جنہوں نے ملک تمام سیکٹر میں کام کر کے دکھایا ہے تعمیر و ترقی اور عوام کے ساتھ کیے گئے تمام وعدے بھی پورے کیے ہیں اسی وجہ سے عوام کو ان پر بھرپور اعتماد ہے انہوں نے کہا کہ میاں نواز شریف 21 اکتوبر کو مینار پاکستان میں اپنا موقف اور موجودہ معاشی بحران کے خاتمہ کا ایجنڈا پیش کریں گے 16 ماہ کی حکومت میاں نواز شریف کی نہیں 13 اتحادی جماعتوں کی تھی اس لیے میاں نواز شریف اس کا جواب دہ نہیں اس سے 2013 سے 2017 تک کا جواب طلب کیا جا سکتا ہے اس وقت ڈالر پیٹرول آٹا چینی گھی اور بجلی کی قیمت میں 1 روپے کا بھی اضافہ نہیں ہوا قوم جانتی ہے خبر شامل کرتے ہیں شیخوپورہ سے استحکام پاکستان پارٹی کے ضلع رہنما خان عبد المناف خان ایڈوکیٹ نے کہا ہے کہ فلسطین پر اسرائیل کی دہشت گردی دنیا کو تیسری عالمی جنگ کی طرف دھکیل رہی ہے دنیا کو پرامن بنانے کے لیے فلسطین کے ساتھ انصاف کرنا ہوگا اور اسرائیل کا قبضہ ختم کروانا ہوگا اسرائیل کی اس انتہا پسندی سے پورے خطے کا امن و امان تباہ ہو جائے گا مشرق وسطیٰ کی یہ جنگ پوری دنیا کو اپنی لپیٹ میں لے سکتی ہے نہتے اور مظلوم فلسطینیوں پر اسرائیل جوہریت غیر آئینی غیر اخلاقی غیر جمہوری اور غیر انسانی ہے عالمی برادری اسرائیل کی جنگی جرائم کا فوری نوٹس لے امت مسلمہ کو چاہیے کہ اسرائیلی جوہریت کے خلاف یکجہتی اور بھرپور اتحاد کا مظاہرہ کرتے ہوئے اسرائیل کو منہ توڑ جواب دے شیخوپورہ سے آپ کو بتاتے چلے پاکستان نظریاتی پارٹی کے صوبائی صدر چودھری احسان نواز ورک نے کہا ہے کہ دنیا کا کوئی مقتدر ملک نہتے فلسطینیوں کو ناحق قتل عام سے بچانے اور آگ بجھانے کے لیے تیار نہیں فلسطینیوں کو بندوق کے ذوق پر ان کی آبائی سرزمین سے دستبردار نہیں کیا جا سکتا فلسطینیوں کے خون سے ہولی کھیلنے والے اسرائیل کے حامی مردہ ضمیر لوگ شرم سے ڈوب مرے فلسطین میں ہزاروں شہادتوں کی صورت میں قیمتی جانوں کا ضیاع ناقابل برداشت ہے ایسا کوئی ضمیر نہیں جس کو شیرخوار فلسطینی بچوں کی شہادت نے جھنجھوڑا نہ ہو انہوں نے کہا کہ فلسطینی عوام پچھلے 7 دہائیوں سے اسرائیلی انتقام کا نشانہ بنے ہوئے ہیں خدا را فلسطینی عوام کے زخم پر مرہم رکھے غزہ سے ہجرت کرنے والے فلسطینی خاندانوں کے بچوں سمیت 250 خواتین حضرات کی شہادت عالمی سانحہ ہے انہوں نے کہا کہ طبی ماہرین اور امدادی کارکنان کو فلسطینیوں تک رسائی دی جائے اسرائیلی بمباری کے نتیجہ میں چھت و چار دیواری سے محروم فلسطینیوں کو طعام اور آرام کے لیے مختلف اجناس لباس بستروں صاف پانی اور ادویات سمیت بنیادی ضروریات زندگی کی فراہمی یقینی بنانا ہوگی انہوں نے کہا کہ جو بندوق اور بارود کے زور پر فلسطین میں امدادی سرگرمیاں روک رہے ہیں ان کا انسانیت اور اخلاقیات سے کوئی تعلق نہیں اگر اقوام متحدہ سیز فائر کے لیے فوری مداخلت نہیں کرتا تو خدا نخواستہ انسانی المیہ مزید شدت اختیار کر سکتا ہے
शेखपुरा से आपको बताते चले, मारूफ समाजी शख्सियत मोहम्मद इकबाल शाकिर ने कहा है कि इसराइली बर्बरियत ने फ़लस्तीन में क़यामत सुगरा बर्पा कर दी। फ़लस्तीनी माओं और इनके शीरख्वारों के जनाजे एक साथ उठ रहे हैं। समीम कल्ब से दुआ है इसराइली फ़लस्तीनियत की स्याह रात छट जाए और फ़लस्तीन में ज़िंदगी की सरगर्मियाँ बहाल हों। इसराइल ने अपना गाज़बाना कब्ज़ा जमाने के लिए 7 दहाइयाँ कबल फ़लस्तीन को तख्ता मश्क बनाना शुरू किया था। इस दिन से अब तक रोज़ाना की बुनियाद पर फ़लस्तीनी जाम शहादत नोश कर रहे हैं, जबकि नाम नहाद अक़वाम मुत्तहिदा खामोश तमाशाई बना हुआ है। इसराइली ने बदतरीन बर्बरियत के ज़ोर पर फ़लस्तीन को खंडरात में तब्दील कर दिया। उन्होंने कहा कि फ़लस्तीनी इंसानियत जबकि इसराइल बर्बरियत के अलमबरदार और मद्दे मुकाबिल है। इसराइल कोई रियासत नहीं बल्कि फस्तायत के हामी अनासिर का एक कब्जा ग्रुप है। हर कोई जानता है कि कौन किस तरह निहत्ते फ़लस्तीनियों के सीनों में गोलियां उतारता और इनकी सरजमीन हथियाता रहा। खबर शामिल करते हैं शेखपुरा से। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सिटी नायब सदर चौधरी मकबूल हुसैन जरदो ने कहा है कि इसराइली दरिंदे फ़लस्तीनी बच्चों के खून से प्यास बुझा रहे हैं। आलमी ज़मीर की मुजरमाना खामोशी के नतीजा में दिन ब दिन इसराइली बर्बरियत और सफाकियत में शिद्दत पैदा होती जा रही है। अगर मुक़्तदर क़ुव्वतों ने शीरख्वार फ़लस्तीनी बच्चों की शहादत पर आवाज़ ना उठाई तो इनकी खामोशी इंसानियत को बांझ बना देगी। अक़वाम मुत्तहिदा के अहकाम समेत इंसानों के बुनियादी हकूक़ के हामी कहाँ हैं? इसराइल को फ़लस्तीनियों के बुनियादी हकूक़ रोंदने का हक किसने दिया है? उन्होंने कहा कि फ़लस्तीन की शहरी आबादियों पर इसराइली तैयारों की तरफ से बदतरीन बमबारी के नतीजा में हज़ारों कीमती जानों के ज़िया ने हलाको खान की याद ताज़ा कर दी। फ़लस्तीन के निहत्ते अवाम का 7 दहाइयों से कत्लेआम जारी है। अक़वाम मुत्तहिदा समेत मुक़्तदर क़ुव्वतों ने निहत्ते फ़लस्तीनियों की नस्लकशी रोकना होगी। उन्होंने कहा कि गज़ा में ऐसा कोई घर नहीं जहाँ से शुहदा का जनाजा ना उठा हो। शेखपुरा से आपको बताते चलें, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ताजर विंग के ज़िले रहनुमा चौधरी ज़वार हुसैन घुमन ने कहा है कि डॉलर की कदर में मुसलसल कमी के बावजूद महंगाई की शरह नीचे ना आना काबिल तशवीश है। प्राइस कंट्रोल का मौसर मैकेनिज़्म ना होने की वजह से मसनूई महंगाई का तूफान आया हुआ है, जिसके आगे बांधने की ज़रूरत है। डॉलर की कदर और पेट्रोलियम की कीमतें बढ़ने के साथ ही एशिया खुर्दनोश और दीगर मसनूआत की कीमतें बढ़ा दी जाती हैं, लेकिन हालिया दिनों में न सिर्फ डॉलर की कदर मुसलसल नीचे आ रही है बल्कि पेट्रोलियम की कीमतों में भी कमी हुई है, लेकिन इसका रिलीफ आवाम तक मुंतकिल नहीं हो सका। उन्होंने कहा कि कीमतों को कंट्रोल करने के हवाले से मौजूदा प्राइस कंट्रोल का निज़ाम नाकाम हो चुका है। ज़ख़ीरा अंदोज़ी और ग्राम फरोशी करने वालों को मौके पर सज़ा दी और जुर्माने किए जाएं और ग्राम फरोशी करने वालों की कारोबार करने पर कम अज़ कम 3 माह की पाबंदी आयद होनी चाहिए ताकि दूसरे ताजिर इससे इबरत पकड़ सकें। उन्होंने कहा कि PTI का दौर इक़्तिदार हर लिहाज से मिसाली था। खबर शामिल करते हैं शेखपुरा से। साबिक सूबाई वज़ीर डिज़ास्टर मैनेजमेंट और इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी लाहौर डिवीज़न के जनरल सेक्रेटरी मियां खालिद महमूद ने कहा है कि अगले आम इंतखाबात में इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी वासी अक्सरियत से कामयाब होगी और इंशाअल्लाह हम अपने इत्तेहादियों से मिलकर वफाक और सूबों में हुकूमत बनाएंगे। ये बात उन्होंने यहाँ डॉक्टर मोहसिन नदीम की लेडी डॉक्टर अंसा हनीफ के साथ शादी खाना आबादी के मौका पर मीडिया के नुमाइंदों से गुफ्तगू करते हुए कही। मियां खालिद महमूद ने कहा कि 9 मई के वाक़यात और इसके मास्टर माइंड किसी रायात के मुस्तहिक ना है। मुल्क तेजी के साथ आइन और कानून की बालादस्ती की तरफ बढ़ रहा है। पाक अफवाज के मौसर इकदाम के नतीजा में स्मगलिंग वगैरह मुल्की करेंसी के गैर कानूनी धंधा और स्मगलिंग शुदा पेट्रोल की फरोख्त पर काबू पा लिया गया है, जिसकी वजह से मुल्क में महंगाई बतदरीज कम हो रही है। ब्यूरो चीफ मुनदीम की रिपोर्ट के मुताबिक इस्लामाबाद पाकिस्तान बिल एंड मेलिंडा गेट्स फाउंडेशन की मदद से राष्ट्र सपोर्टेड डिजिटल पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट की अगली नस्ल मुतारफ कराएगा, जिससे नकद रकम पर इंसार को कम किया जाएगा और मालियाती शमूलियत को बढ़ाया जाएगा। इस सिलसिले में वज़ारत ख़ज़ाना ने आलमी बैंक और IMF के सालाना इजलासों के मौका पर जुमा को मराकश में BMG फाउंडेशन के साथ मुफाहमत की एक याददाश्त पर दस्तखत किए। MOU पर दस्तखत करने से पहले बिल एंड मेलिंडा गेट्स फाउंडेशन में ग्लोबल ग्रोथ एंड अपॉर्चुनिटी डिवीज़न के CEO मार्क सोज़मी ने पाकिस्तान डिजिटल स्टीक पर तबादला ख्याल करने के लिए वज़ीर ख़ज़ाना रेवेन्यू और इक़्तिसादी अमूर डॉक्टर शमशाद अख्तर से मुलाकात की। ब्यूरो चीफ मुनदीम की रिपोर्ट के मुताबिक गजा शहर के सबसे बड़े अस्पताल के हकाम का कहना है कि IDF के हुक्म के बाद गजा के जनूब में इनखला का अमल नामुमकिन है। पाकिस्तान के डायरेक्टर मोहम्मद अबू सलीमा का कहना है कि अल-शिफा अस्पताल हर घंटे सैकड़ों जख्मियों को ले रहा है और इसने 95% तिब्बी सामान इस्तेमाल कर लिया है। पानी की कमी है और इसके जनरेटरों को बिजली फराहम करने वाला ईंधन कम हो
رہا ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ اسپتال کے اندر کی صورتحال ہر لفظ کے لحاظ سے دگرگو ہے، آپریٹنگ روم نہیں رکھتے۔ اسلام آباد سے بیورو چیف ملک ندیم کی رپورٹ کے مطابق کاشتکاروں کی مدد کے لیے حکومت کی جانب سے مقرر کردہ قیمت سے کم کپاس کی خریداری کا نوٹس لیتے ہوئے نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ نے اتوار کو ٹریڈنگ کارپوریشن آف پاکستان کو اس سلسلہ میں رپورٹ پیش کرنے کی ہدایات کی۔ پی ایم آفس میڈیا ونگ نے ایک خبری بیان میں کہا ہے کہ حکومت نے کپاس کی قیمت مقرر کی تھی، لیکن یہ دکھایا جا رہا ہے کہ کچھ جگہوں پر اس کم سے کم نرخ پر کسانوں سے خریدی گئی ہے۔ بیورو چیف ملک ندیم کی رپورٹ کے مطابق چین کے وزیر خارجہ نے ہفتے کے روز کہا ہے کہ اسرائیل حماس کے پچھلے ہفتے حملے کا جواب دینے میں بہت آگے نکل گیا ہے۔ چین کی سرکاری خبر رساں ایجنسی نے رپورٹ کیا۔ سعودی عرب کے وزیر خارجہ فیصل بن فرحان آل سعود سے بات کرتے ہوئے چینی وزیر خارجہ وانگ یی نے کہا ہے کہ اسرائیل کے اقدامات اپنے دفاع سے آگے بڑھ چکے ہیں، تنازعات اور فلسطینی آبادی کی بنیادی مسائل کو حل کرنے میں مدد کرنے میں دلچسپی۔ بذریعہ مزار متعمدی بیورو چیف ملک ندیم کی رپورٹ کے مطابق تہران ایران نے اسرائیل کو خبردار کیا ہے کہ اگر اسرائیلی فوج غزہ میں زمینی حملے کے لیے داخل ہوتی ہے تو حماس کے ساتھ جنگ دوسرے ہفتے میں داخل ہو رہی ہے۔ اگر غزہ کی پٹی میں بچوں کو مارنے والے اسرائیلی حملوں کو فوری طور پر روکنے کے لیے کیے گئے اقدامات تعطل کا شکار ہو جاتے ہیں تو اس بات کا بہت زیادہ امکان ہے کہ بہت سے دوسرے محاذ بھی کھل جائیں گے۔ ایرانی وزیر خارجہ حسین امیر عبدالحیان نے اتوار کے روز الجزیرہ کو بتایا کہ اس آپشن کو رد نہیں کیا جا رہا اور یہ تیزی سے ممکنہ ہوتا جا رہا ہے۔ بیورو چیف ملک ندیم کی رپورٹ کے مطابق جن پنگ اس ہفتے بینجنگ میں ایک اعلیٰ پروفائل فورم کے لیے عالمی رہنماؤں کو اکٹھا کر رہے ہیں، جس میں واضح اہداف ہیں۔ گزشتہ دہائی کے دوران اقتصادی ترقی کی پشت پناہی کرنے والے چین کے کردار کی تعریف کرنا اور امریکہ کے لیے ایک متبادل عالمی رہنما کے طور پر اس کے بڑھتے ہوئے عزائم کو پیش کرنا۔ اونچا اسرائیل اور غزہ میں نئے تنازعات کی اہمیت مشرق وسطیٰ میں وسیع تر عدم استحکام کو جنم دینے کا خطرہ ہے۔ ایک ایسا خطہ جہاں امریکہ روایتی طاقت کا دلال ہے، لیکن چین اپنا اثر و رسوخ بڑھا رہا ہے اور امن میں کردار ادا کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ بیورو چیف ملک ندیم کی رپورٹ کے مطابق راولپنڈی چاندنی چوک آل مصطفیٰ بلڈنگ میں معروف ٹی وی چینل آن نیوز اور پاکستان کا مقبول ترین ہفت روزہ ویوز کا شاندار افتتاح۔ تفصیلات کے مطابق راولپنڈی چاندنی چوک آل مصطفیٰ بلڈنگ میں معروف صحافی نیشنل پریس کلب اسلام آباد جرنلسٹ گروپ کے صدر جاوید ملک، چیئرمین جرنلسٹ گروپ حافظ محمد طاہر، حاجی آصف اوان اور سینئر صحافی الائنس پاکستان کے مرکزی صدر چیئرمین پنجاب جرنلسٹ پاور انٹرنیشنل یونین آف پاکستان یونس اوان نے شرکت کی۔ مہمان خصوصی کے فرائض انجام دیے، جبکہ آن ٹی وی چینل کے ڈویژنل بیورو چیف اور ایڈیٹر ہفت روز ویوز ملک ندیم نے اپنی سینئر صحافتی ٹیم ڈپٹی بیورو چیف ماہم کاشف گجر، کرائم رپورٹر محمد کاشف گجر، ڈپٹی بیورو چیف ریڈ آئی نیوز کے ساتھ بے مثال میزبانی کی۔ اس افتتاحی تقریب کے آخر پر صدر جرنلسٹ گروپ جاوید ملک اور سینئر صحافی یونس اوان نے اپنے مشترکہ بیان میں کہا، اگر صحافت مثبت طریقے سے کی جائے تو معاشرے میں پلنے والے جرائم پیشہ عناصر کا خاتمہ کیا جا سکتا ہے اور ایک اچھا صحافی ملک اور قوم کی اچھی خوبیوں کو اجاگر کر کے ملک اور قوم کا نام روشن کر سکتا ہے۔ جاوید ملک نے بات کو جاری رکھتے ہوئے کہا، ہم صحافیوں کو آپس میں یکجہتی پیدا کرنی ہوگی تاکہ ہم اپنے مسائل بھی فوری حل کروا سکیں، مگر افسوس اس بات کا موجودہ دور میں بڑا فقدان ہے جو ہم صحافیوں کے لیے لمحہ فکریہ ہے۔ اب رخ کرتے ہیں ڈیرہ غازی خان کی جانب، جہاں ہمارے ڈسٹرکٹ نامہ نگار غلام شبیر لشاری تحصیل کوشوٹا کے علاقے خانپور منجووالا پریس کلب میں جماعت اسلامی کے امیر منیر احمد خان کلاشی کے ساتھ موجود ہیں۔ مزید جانتے ہیں اپنے ڈسٹرکٹ نامہ نگار غلام شبیر لشاری سے۔ جی غلام شبیر لشاری، آگاہ کیجیے گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے میں غلام شبیر لشاری صاحب صدر پریس کلب خانپور منجوالے کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ ہمیشہ وہ اپنے اس کلب میں ایک ایسی مثبت پریس کانفرنسیں بھی کرتے ہیں اور مسائل علاقے کے علاوہ ملکی اور غیر ملکی مسائل اجاگر کرتے ہیں۔ بہت شکریہ لشاری صاحب۔ آج کا ایک سلگتا ہوا مسئلہ مسجد اقصیٰ ہے۔ امت مسلمہ کا قبلہ اول ہے۔ مسجد اقصیٰ وہ مسجد ہے جس میں محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے تمام انبیاء کی امامت فرمائی ہے، اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ 3 مساجد ایسی ہیں جن میں نماز پڑھنے کے لیے سفر کرنا عبادت ہے، اس میں مسجد اقصیٰ بھی شامل ہے۔ یہ انبیاء علیہ السلام کی سرزمین ہے۔ آج
سے 70 سال پہلے اس نوزائیدہ اور ناجائز ریاست اسرائیل نے فلسطین کا جینا دوبھر کر دیا ہے، اور وہاں کی مجاہد تنظیم حماس نے غلیل کے ساتھ ان کا مقابلہ کیا ہے، اور آج اللہ کی نصرت سے انہوں نے ایک ایسا حملہ کیا ہے کہ ان کی اب چیخیں نکل رہی ہیں۔ تو اب ان کا باپ امریکہ بھی آ رہا ہے، IMF بھی آ رہا ہے، اور پورا یورپ ان کی پشت پہ ہے۔ ہماری پوری امت خون کے آنسو رو رہی ہے اور تڑپ رہی ہے مسجد اقصیٰ کی آزادی کے لیے، اور پکار رہی ہے اپنے حکمرانوں کو کہ ہمیں اجازت دیں، ہم فلسطین پہنچنے کو تیار ہیں۔ لیکن بدقسمتی کی انتہا یہ ہے کہ 56 اسلامی ممالک نے چپ سادھ رکھی ہے، مذمتی بیان دینے کے لیے بھی تیار نہیں ہیں۔ تو میں جماعت اسلامی کی طرف سے یہ گزارش کروں گا پوری امت کو، اور خصوصاً حکومت پاکستان کو، کہ عاصم منیر صاحب، آج ہی تو وقت ہے کہ ہم اٹامک پاور ہیں اور ہم اللہ تعالیٰ کی نصرت رکھتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایک طاقتور ملک بنایا ہے کہ آج منہ توڑ جواب دیا جائے اسرائیل کو، اور اس کو پتہ چل جائے کہ اسلام ایک ہے اور پوری امت ایک ہے، اور OIC کا اجلاس بلا کر بالکل یکجا ہو کر منہ توڑ اسرائیل کو جواب دیا جائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ جی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ لبیک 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 یا رسول اللہ، تاجدار ختم نبوت، زندہ باد زندہ باد۔ پہلے تو ہم تمام پریس کلب کانفرنس کے شکر گزار ہیں، جس نے ہر آواز اوپر تک پہنچائی، ہر انسان کی مشکل اوپر تک پہنچائی، اور مسئلہ وہی بیت المقدس کا چل رہا ہے۔ آج بھی خانپور میں بھرپور احتجاج کیا گیا، ریلی نکالی گئی۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ایک مسلمان کی مثال ایسے ہے جیسے دنیا کے تمام مسلمان اکٹھے ہیں۔ فرمایا سر اگر درد کرے تو پورے جسم کو تکلیف ہوتی ہے، پوری دنیا کے تمام مسلمان ایسے ہیں۔ آج فلسطین کے اندر مسلمان بچوں کے سر پر گولیاں چلائی جا رہی ہیں، اور ہمارا یہاں پر وجود بہت تکلیف کر رہا ہے، بہت درد کر رہا ہے۔ ہمارا آرمی چیف عاصم منیر صاحب سے ایک ہی معاہدہ ہے، آپ بس ایک آواز لگا دو اسرائیل کے خلاف، وہ حضور کے غلام اسرائیل کے قلعے ہلا کر رکھ دیں گے۔ آپ ایک بار کہہ دو کہ اسرائیل میں آ رہا ہوں اپنی فلسطین مسلمانوں کی حمایت کے لیے، تو حضور کے غلام ایسے بارش کی طرح برسیں گے اسرائیل پر۔ ایک بار صرف امت مسلمان کی حمایت کرنے کے لیے ہمارے عاصم منیر صاحب، ہم حضور کے غلام ہیں، ہم قدم قدم اپنی فوج کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں۔ ہم طریق لبیک کے تمام کارکنان اور اسلامی جماعت کے تمام کارکنان سارے مذہب کے لیے، اسلام کی ریاست کے لیے، حضور کے غلاموں کا رشتہ ہے ہم سے، ہم تب تک لڑتے رہیں گے جب تک ہم مسجد فلسطین کو آزاد نہیں کرا لیتے، اور ہماری یہ جنگ ہمیشہ جاری رہے گی جب تک ہم اپنے اسلام کے جھنڈا بلند نہیں کر دیتے۔ اب رک کرتے ہیں لیلا غازی خان کی جانب، جہاں ہمارے ڈسٹرکٹ بیورو چیف کی رپورٹ کے مطابق بھونگا بھتا ٹاؤٹ مافیا کا خاتمہ میری اولین ترجیحات میں امن و امان خراب کرنے والے ہمارے دوست نہیں، دشمن ہیں۔ 2 نمبر کرمنل اپنا قبلہ درست کر لیں، کھلی فضا میں نہیں، جیل کی سلاخیں ان کا مقدر ہوں گی۔ انجمن تاجران اپنی دکانوں مارکیٹ میں چوکیدارہ نظام کو یقینی بنائیں، امن و امان جان اور مال کی حفاظت پولیس ہر صورت ممکن بنائے گی۔ خوبصورت اور پرفضا ماحول کو بنانے میں عوام صحافی تاجران ہمارا ساتھ دیں، کسی سفارش کی ضرورت نہیں، میرے آفس سائلین کے لیے کھلے ہیں۔ ان خیالات کا اظہار پائکا لوہار والا چوکی پر SHO تھانہ گدائی احمد فہیم اور انچارج چوکی لوہار والا ASI عبدالستار خان نے مشترکہ انجمن تاجران سے گفتگو کیا۔ مزید انہوں نے کہا کہ تاجر برادری اپنے دکاندار سیکیورٹی کو سردیوں کے موسم میں یقینی بنائیں، جس کی سرپرستی ہم کریں گے۔ عوام کی جان مال کی حفاظت پولیس عوام کی خادم ہے، عوام تاجر برادری صحافی ہمارا ساتھ دیں، کرمنل کی نشاندہی کریں، پولیس آپ کی خدمت کے لیے ہے۔ سائرین اپنی شکایات کے لیے کوئی سفارش نہ لے کر آئے، ہم عوامی مسائل کے حل کے لیے اپنے تمام وسائل بروئے کار لائیں گے، امن و امان کی صورتحال کو ہر صورت ممکن لائیں گے۔ عوام ہم پہ اعتماد کرے، زیادتی کسی صورت برداشت نہیں کی جائے گی۔
अब रुक करते हैं डेरा गाजी खान की जानिब, जहां हमारे डिस्ट्रिक्ट ब्यूरो चीफ की रिपोर्ट के मुताबिक मैं एक बहुत बड़ी सियासी जमात का ज़िलाई सदर हूं और एक जिम्मेदार शहरी हूं। मैं ऐसा घटिया काम कैसे कर सकता हूं? मेरे खिलाफ झूठी, मनगढ़ंत, बेबुनियाद FIR दर्ज की गई है, जिसकी मैं पुरजोर मजम्मत करता हूं। साबिक मशीर वज़ीर आला पंजाब और ज़िलाई सदर मुस्लिम लीग नून डेरा गाजी खान मीर मोहम्मद मिर्ज़ा खान तालपुर ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए मौक़िफ़ अपनाया है कि मेरे खिलाफ वापटा काम ने बेबुनियाद और मनगढ़ंत FIR दर्ज की है। मैं इतनी बड़ी सियासी जमात का एक जिम्मेदार अहदेदार हूँ और मैं 38 साल से मुस्लिम लीग नून में एक वर्कर के तौर पर काम कर रहा हूँ। मैं वज़ीर आला पंजाब या मोहम्मद शहबाज शरीफ का मशीर रहा हूँ और मैं डिवीज़नल का स्पोर्ट्स चेयरमैन भी रहा हूँ। मैंने 1 रुपए की करप्शन नहीं की। मेरा माजी मेरा गवाह है। अगर मैं चोरी करता तो मेरी 2 टर्बाइनें चल रही हैं वहाँ करता जहाँ लाखों रुपए का बिल अदा करता हूँ। मुझे पंखे और बल्ब चलाने के लिए कैसे चोरी कर सकता हूँ? इससे कबल मेरे भाई और मेरे भतीजे जो मेरा दामाद भी है, इस पर भी बिजली चोरी के मुकदमा दर्ज किए गए हैं, जो सरासर सियासी इंतकामी कार्रवाई है। मैंने आला क़यादत को भी आगाह कर दिया है कि मुझे उम्मीद है कि आला क़यादत ज़रूर इसका नोटिस लेगी। और बाकी वापटा SDO ने 15-20 दिन पहले चेक कर गए थे, मगर गुज़िश्ता रात 9 बजे प्राइवेट गाड़ियों पर आए और आकर चले गए, जिससे ये वाक़या होता है कि एक बना बनाया मंसूबा था। मगर मैं वापटा एहलकारों से यही गुजारिश करता हूँ कि वो किसी के आलाकार ना बने तो बेहतर होगा। अब मैं अपना दफा करूँगा और कानूनी चाराजोई करूँगा, अपने आप को हर हवाले से बेगुनाह साबित करूँ। और इस मौके पर ज़िलाई सदर विंग मलिक इम्तियाज़ झंझ, डिवीज़न जनरल सेक्रेटरी लेबर विंग सेठ बाकर हुसैन फजल ज़ई, ज़िलाई नायब सदर लेबर विंग डेरा गाजी खान मीर कमरुज़्ज़मान खान तालपुर, मलिक अजीम डखरना, ज़िलाई सदर MQM डेरा गाजी खान समेत दीगर मौज़ूज़ीन, जिनमें अब्दुल हमीद तालपुर, अब्दुल रशीद, मियाँ यासिर इरफात भी मौजूद थे। मीर मिर्ज़ा तालपुर, डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून। अर्ज़ कर रहा हूँ, आज के मेरी प्रेस कॉन्फ्रेंस करने का मकसद वापडा हुकाम की बेहिसी और बदमाशी के हवाले से वापडा काम, जिसमें SDO वापडा चोटी ज़रीन ने गुज़श्ता रोज़ मेरे खिलाफ एक FIR झूठी FIR दर्ज कराई है, जबकि इससे 20 दिन पहले 15 दिन पहले जब गर्मियों का मौसम था, ये जब भी इसकी पोस्टिंग हुई किसी हवाले से ये मेरे घर में आया, दोपहर का टाइम था। उन्होंने मेरे घर के सामने बिजली के पोल लगा हुआ है, वहाँ मीटर भी लगे हुए हैं, जहाँ मेरे भाई का भी मीटर है। हम 4 भाई हैं, हम इकट्ठे हैं क्योंकि देहाती हमारा सिस्टम है, हमारा सारा सिस्टम इकट्ठे ही होता है। इसने उस दिन कोई FIR नहीं करवाई। पिछले दिनों मैं इधर नहीं था, मैं डेरा गाजी खान में। मियाँ नवाज शरीफ आप लोगों को पता है कि वो 21 तारीख को तशरीफ़ ला रहे हैं, हमारे कायद मोहतरम। उस इंतज़ामात के सिलसिले में मसरूफ़ हूँ। 9 बजे साहिब मौसूफ तशरीफ़ लाए प्राइवेट कारों में, दो कारों में आए, फिर चले गए। 2 दिन के बाद मुझे पता लगा कि मेरे ख़िलाफ़ FIR दर्ज हुई है, FIR दर्ज हुई है। मैं इसकी पुरज़ोर मज़म्मत करता हूँ और मैं अपनी आला क़यादत से, मरकज़ी और सूबाई क़यादत से मैं रिक्वेस्ट करता हूँ कि इस बात का नोटिस लें, क्योंकि मैं बेदाग आदमी हूँ। मेरा ताल्लुक़ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से कोई आज का नहीं है। 1985 से मैं कारकुन हूँ और मैं नायब सदर रहा हूँ, मैं सीनियर नायब सदर रहा हूँ। और मैं तारीख़ की बात है कि पंजाब में मुसलसल 22 साल में ज़िले का जनरल सेक्रेटरी रहा हूँ और आज भी मैं 4 साल से डिस्ट्रिक्ट का सदर हूँ। आज तक मैं मियाँ मोहम्मद शहबाज शरीफ का साहब का एडवाइज़र रहा हूँ और मैं स्पोर्ट्स का चेयरमैन रहा हूँ, जहाँ बहुत बड़े फंड्स होते हैं। और इसके साथ साथ अगर मुझे करप्शन करनी थी तो मेरी 2 टर्बाइनें हैं, मैं वहाँ करता जहाँ से मैं 4 लाख, 2 लाख, 2.5, 3 लाख रिकॉर्ड गवाह है। 2 मेरी टर्बाइनें हैं, उसका मैं बाकायदा उसकी पेमेंट करता हूँ हर महीने, और आज तक मैं डिफ़ाल्टर भी नहीं हूँ। क्या मैं एक बिजली का पक्खा चलाने के लिए या एक बल्ब चलाने के लिए मैंने कुंडी लगाई हुई थी? ये सरासर ज़्यादती है। मैं इस बारे में बड़ी गहराई में जा रहा हूँ। जो मुतलका SHO है उसकी मैं समझता हूँ उसकी भी साजिश है, क्योंकि एक इनकी जो वापडा वालों की जो तारीरें हैं ये 8-8, 10 महीना भी पड़ी रहती हैं, एक किसी को पता भी नहीं होता।
अगर वापड़ा वाले मैं बैठा रहता हूँ दफ्तर ऑफिस में मुख्तलिफ दफातर में, वापड़ा के दोस्त भी मेरे आए हैं उनके ऑफिस में, बार बार SHO को DPO साहबान को ये रिमाइंडर लिखते हैं कि हमारी इतना FIR गई हुई हैं, आज तक गिरफ्तारी नहीं गई हुई हैं, आज तक कोई नोटिस नहीं किया। क्या इनको कोई आफत आ गई थी कि SHO दरखास्त जमाल खान को मेरे खिलाफ उन्हें FIR करनी थी? और इतना इसने SHO ने घटिया हरकत की है कि वहाँ अपने मुलाजमीन के मोबाइल भी उसने चेक किए, कि किसी ने मिर्ज़ा तालपुर को किसने बताया कि आपके खिलाफ FIR हो रही है। और इस सिलसिले में मैंने अपनी क़यादत को भी आगाह किया है, लेकिन क़यादत ने नोटिस नहीं लिया। क़यादत के कहने के बाद मेरे खिलाफ FIR दर्ज हुई है। मैं अब कैसे समझूं कि अब ये SDO की इतना जरूरत नहीं थी कि वो मेरे घर आता कि मेरे खिलाफ FIR दर्ज करता। मैं इसीलिए कानूनी चाराजोई करूंगा। हमारे सीनियर वकला साहबान हैं, उनसे भी मैं मशवरा लूंगा और मैं अदालत का दरवाज़ा खटखटाऊंगा। जो भी इसमें मुलजिम है उनके खिलाफ FIR दर्ज की जाए। और सबसे बड़ा जिम्मेदार वो है SDO वापड़ा या उनके खिलाफ जो एहलकार हैं, उनके करप्शन के मेरे पास सबूत हैं। उन्होंने टर्बाइनें चलवाई हुई हैं, उन्होंने ऐसे कुंडियाँ चलाई हुई हैं, एक ट्रांसफार्मर लगा हुआ है, 5-5, 6-6 वहाँ कुंडियाँ लगी हुई हैं उन बस्तियों में। मैं उनका नाम क्यों लूँ? वो हमारे दोस्त भी हैं, हमारे दुश्मन भी हैं, हमारे साथी भी हैं, मैं उनको नाम क्यों लूँ? उनको वो लोग नजर नहीं आते जो जिनकी टर्बाइनें लगी हुई हैं। मैं 3 लाख 4 लाख रुपया माहाना बिल देता हूँ। मुझे कुंडी इस चीज़ की लगानी थी कि मैंने बिजली का अपना घर की बिजली चलाने के लिए एक बल्ब और इसके एक पंखे के लिए मैं चलाता। अगर मैं चलाता तो 15 दिन पहले ये SDO साहब मासूफ तशरीफ लाए थे। मैंने उसको चाय का भी कहा, मैंने कहा यहाँ दोपहर का टाइम है, आए मेरे घर में बैठे चाय पिए। मैं आला कौम से अपील करूंगा कि इनके खिलाफ सख्त नोटिस लें और ख़ास तौर से अपनी क़यादत से, क्योंकि मैं आपको के चेयरमैन सरदार जमाल खान लिगारी हैं, वो हमारे पार्टी के सरबराह हैं, वो भी नोटिस लें। आखिर ये क्यों हुआ है आपके होते हुए? बाकी तो आपकी मर्जी के बगैर कोई काम नहीं होता। ये मेरे खिलाफ आखिर FIR क्यों दर्ज हुई है? आप लोगों का शुक्रिया, आपने यहाँ तशरीफ़ लाए हैं। मैं आपको लोगों का और ख़ास तौर पर अपने जनरल सेक्रेटरी डिवीज़न लेबर विंग का और डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट इम्तियाज़ खान साहब का और मीर कमर खान तालपुर और अजीम खान हमारे सीनियर मुस्लिम दोस्त हैं। वकास अंसारी की रिपोर्ट के मुताबिक सदर तहरीक इंसाफ आज़ाद कश्मीर साबिक वज़ीर आज़म सरदार अब्दुल क़य्यूम न्याज़ी की रहनुमा PTI चौधरी इशफाक अहमद साकी की रिहाइश का आमद। साबिक वज़ीर आज़म सरदार अब्दुल क़य्यूम न्याज़ी ने चौधरी इशफाक अहमद की भतीजी के इंतकाल पर इजहार अफसोस किया और फातिहा ख्वानी की। सीनियर नायब सदर जफर अनवर, साबिक एडमिनिस्ट्रेटर गुलाम रसूल अवामी, चौधरी हमीद पोटी, चौधरी हमीद, सरदार जमील सादिक, शाहरूम भट्टी, तैयब अहमद अंसारी, वकास अंसारी, सैयद मुज़म्मिल बुखारी, चौधरी मसूद एच निग्याल, एडवोकेट चौधरी नदीम अशरफ, चौधरी अबरार सलमान, राजा कासिम, चौधरी जहांगीर, आमिर राजा, सदाम और दीगर भी हमरा थे। न्यूज़ स्टूडियो से फिलवक्त के लिए इतना ही। मज़ीद न्यूज़ और अपडेट के लिए देखते रहिए ऑन न्यूज़।